अलैकुम जी। आज मैं एक पुरानी किताब में से चंद तस्खीरें क़ुलूब के वज़ाइफ बताऊंगा। हमारे चैनल पे ज़्यादातर तवीज़ात का सिलसिला नकूश का सिलसिला जारी है, लेकिन हमें बहुत से ऐसे पैगामात भी आपके मिलते रहते हैं जिसमें वज़ाइफ का जिक्र किया जाता है कि हमें वज़ाइफ बताए जाएं, आसान वज़ाइफ दिए जाएंगे। पुरानी किताब है, ये तकरीबन 50 साल पुरानी किताब होगी जिसमें से मैं अमलियात बता रहा हूँ, और अल्लाह के फजल से एक एक अमल 100% काम करता है। कुरान ये अमलियात है इंशाल्लाह। जो मैंने मकसद बताया है तस्सीर क़ुलूब, यानी किसी के दिल को काबू कर लेना, किसी के दिल पे कब्जा कर लेना, तो इस मकसद के लिए अमलियात बताए जाएंगे। और जिस इंसान का, याद रखिएगा, दिल कब कब्जे में आ जाता है, काबू में आ जाता है, वो इंसान मुकम्मल तौर पे आपके काबू में होता है। दिल ऐसी चीज़ है कि जिसके बारे में कहा जाता है कि अगर इंसान का दिल जो है वो किसी से नफरत करने लगे तो वो कभी भी मोहब्बत में तब्दील करना मुश्किल हो जाता है, और अगर दिल जो है उसमें मोहब्बत पैदा हो जाए तो वो किसी की नहीं सुनता। तो ये दिल पे असर करने वाले अमलियात हैं, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर कोई शख्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को पाक साफ कागज़ पर 600 मरतबा लिख कर बतौर तावीज़ अपने पास रखेगा, इंशाल्लाह उल अज़ीज़ लोगों के दिलों में इसकी इज्जत और अजमत होगी और कोई इससे बदसलूकी ना करेगा। जो शख्स इसमें मुबारक या कयूम सुबह सादिक से तलु आफ्ताब तक बगैर शुमार यानी गिनती नहीं करनी, गिनना नहीं है, गिने बगैर पढ़ना है, पढ़ेगा, अल्लाह ताला अपने फजल करम से इसे दिलों की तस्वीर की ताकत अता फरमा देगा। यानी इसमें यह किया जाता है कि आपने, ये मैं एक चीज़ बता दूंगा कि बिस्मिल्लाह वाला अमल करके साथ इसको करेंगे, मजीद ताकत बढ़ती है। 600 मरतबा जो है लिख कर बतौर तावीज़ अपने पास रखना होता है, कपड़े में बांध के, यानी कागज पे 600 दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में एक ही कागज पे लिख लें और इसको या कयूम ये पढ़ना शुरू करते हैं। नियत करके करें कि मैं जिस इंसान की तरफ देख के या कयूम पढ़ूं तो उसके दिल में मेरी मोहब्बत पैदा हो, उसका दिल मेरे काबू आ जाए, वो मेरा दीवाना बन जाए, सीर हो जाए। तो इंसान जिसकी तरफ देख के ये नियत करता है, ये दिल में लाता है, वो इंसान आपके काबू में आ जाता है, उसके दिल पे आपका कब्जा हो जाता है। खुला पढ़ना होता है, तादाद मुकर्रर करके नहीं पढ़ना होता। एक मैं मजीद अमल बताने लगूं। अगर कोई शख्स किसी महबूब की तस्वीर या मोहब्बत में कामयाबी के हसूल की आरजू रखता हो तो वो इसमें मुबारक या हामिदो का कसरत से विर्द करे, अल्लाह ताला जल्द ही इसे अपने मकसद में कामयाबी देगा। यहाँ पे एक बात बता दूं, ये जो ऊपर अमल बताया गया ये किसी भी इंसान पे अमल किया जा सकता है, ये किसी खास इंसान के लिए किया जाता है। इसमें नियत की जाती है, फिर ये इसम या हामिदो ये पढ़ा जाता है, और अल्लाह के फजल से यानी नियत एक इंसान की करके इसको पढ़ना होता है। तो जिस इंसान के ऊपर आप अमल करना चाह रहे हैं उसके लिए नियत ला के फिर आप अमल करते हैं, फ़ायदा मिलता है। नाजायज़ ताल्लुकात या खिलाफ शरअ मुंह की गर्ज से इस इसम मुबारक या किसी और किस्म मुबारक का अमल सख्त मना है। अगर भी ऐसा करेगा तो निज़ाम और कोड जैसे मुज़ी मर्ज में मुब्तला होकर मरेगा। यानी अगर आप कोई ऐसी अपनी ख्वाहिश पूरा करना चाह रहे हैं, जैसे बदकारी होती है, कोई गलत मकसद होता है, उसको काबू करके आप चाहते हैं कि मेरा मकसद पूरा हो जाए, तो हमारे चैनल पे वैसे भी ऐसे मकासद के लिए अमलियात नहीं दिए जाते। अगर आप किसी ऐसे मकसद को पूरा करने के लिए हमारे चैनल पे आए हैं तो ऐसे भी आप छोड़ के जा सकते हैं, हमें ऐसे व्यूअर्स की ज़रूरत ही नहीं होती। अगर आपका मकसद जायज़ है, किसी से निकाह करना चाहते हैं, कोई आपका ताल्लुक ऐसा है, मियाँ बीवी का ताल्लुक है, बहन भाई हैं, कोई दोस्त है, तो फिर अमल कर सकते हैं। नाजायज़ मकसद के लिए अमलियात के लिए यहाँ जगह नहीं है। ये भी लोगों के दिलों में अपनी मोहब्बत पैदा करने के लिए खास अमल है। अगर कोई शख्स तस्वीर लाइक की नीयत से सूरतुल क़ियामा सूरा नंबर 75 को रोजाना 7 बार बावजू पड़ेगा तो अल्लाह ताला अपने फजल करम से हलायक को यानी लोगों को इसके लिए मसर फरमाएगा। इंशाअल्लाह कुल अजीज लोग इसके मती होंगे और खूब इज्जत और खिदमत करेंगे। यह भी बड़ा खास होता है अमल। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपसे मोहब्बत करें, आपसे वो उनसियत रखें जो किसी से न रखते हो, आपकी बात माने, तो इस अमल को भी कर सकते हैं। एक मजीद मैं अमल बताने जा रहा हूँ, ये बड़े ख़ास अमल बता रहा हूँ, आप करेंगे आपको फ़ायदा मिलेगा। और वो अमल आपने करना है जो सबसे पहले वो करें जो दिल से आपके आवाज़ है कि ये करना मेरे लिए बेहतर है, आसान है मेरे लिए। अगर ना फ़ायदा हो फिर दूसरे की तरफ आया करें। जो शख्स दूसरे लोगों को अपना मती करना चाहे, इसे चाहिए कि आफ्ताब गुरूब होने
کے بعد یعنی سورج کے غروب ہونے کے بعد غسل کرے، پھر مغرب کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد 11,000 مرتبہ اس میں مبارک یا باریو پڑھے، اور اس کے اول و آخر 41 مرتبہ درود شریف پڑھے، یعنی شروع میں بھی آخر میں بھی، اور اس کے جو ہے وہ آپ نے جب یہ مکمل کر لینا، آپ نے عمل کو ہمیشہ کرتے رہنا، یعنی یہ نہیں کہ آپ نے ایک دفعہ کرنا، اس عمل کو ہمیشہ کرتا رہے، اور اللہ تعالیٰ دوسرے لوگوں کے دلوں وہ اس کے لیے مسئلہ فرمائے گا، اور وہ اس کی ہر بات کو دل سے تسلیم کریں گے۔ اس طرح اگر کوئی حاکم یا عمل کرے گا، تو اگر کوئی حکمران ہے یا باس ہے، کوئی آفیسر ہے، تو حکم بالا اور ماتحتوں میں اس کی بچاخت بہت ہوگی، اور اس کے فیصلوں کے خلاف اپیل بہت کم منظور ہوگی، اور اسے بہت قابل اور لائق فائٹ مانا جائے گا۔ بڑا خاص عمل ہے، اس کے بہت سے فوائد ہیں۔ میرے کہنے پہ اگر آپ کوئی عمل کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کو سب سے پہلے آزمائیں، مشکل بھی نہیں ہے، آسان ہے، آپ کریں گے، دنیا آپ کے قدموں میں ہوگی، ہر انسان آپ کی عزت کرے گا، کبھی آپ کو نقصان نہیں ہوگا، پروٹیکشن میں رہیں گے، وہی لوگ آپ کی حفاظت کریں گے جو اس سے پہلے آپ کے خلاف ہوں گے۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں ایک ریکویسٹ کروں گا، آپ کو کوئی مسئلہ ہوا کرے ضرور کمنٹس میں ہمیں بتایا کریں، ہماری کوشش ہوتی ہے اس کے بارے میں بھی عملیات دیں، خاص مسئلہ ہو تو صرف اس صورت میں نمبر جو نظر آ رہا ہو تو اس پہ میسیج چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسیج کافی ہوتا ہے، بول کے میسیج چھوڑ دیں، وقت ملتا ہے ضرور کوشش کرتے ہیں جواب دینے کی، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی مدد کی جاتی ہے، بعض لوگ گلہ کرتے ہیں ہمیں جواب نہیں دیا جاتا، اسی لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ گزارش کرتی جاتی ہے کہ وقت ملتا ہے ہماری کوشش ہوتی ہے جواب ضرور دیا جائے، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے معذرت کر لی جاتی ہے، اس لیے گلہ نہ کیا کریں، اور دعا کے لیے کمنٹس میں نام لازمن چھوڑیں، آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام کمنٹس میں چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے آپ دعا کر دیے کریں کہ یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک نجات پوری کر دے، آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، کیونکہ ہماری یہ سب سے ریکویسٹ ہوتی ہے کہ ایک دوسرے کے لیے دعا کریں، کیونکہ یہ سلسلہ 2016 میں قریشی صاحب چینل پہ شروع کیا گیا تھا، اور لوگوں کے مسائل بغیر عملیات کے بھی اس طرح حل ہو جاتے تھے، دعائیں تقدیریں بدل دیتی ہیں، جب آپ ایک دوسرے کے لیے دعا کرتے ہیں تو اللہ کا فضل ہو جاتا ہے۔ ہمیں آپ کے کئی میسیج ایسے آتے تھے جس میں کئی لوگ کہتے تھے ہم روزانہ صرف کمنٹس چھوڑنے کے لیے ویڈیو پہ آتے ہیں، اور جب ہم کمنٹس دعا کے لیے کرتے ہیں تو ہمارا وہ دن بڑا اچھا گزرتا ہے، ہمارے اللہ مسائل حل کرتا ہے، تو یہ سلسلہ اسی لیے یہاں شروع کیا گیا ہے کہ لوگوں کے مسائل حل ہوں، اصل مقصد بھی چینل کا یہی ہے، کوئی بھی مسئلہ آپ کا حل ہو، آپ کو آسان نہیں ملے، تو آپ نے ضرور نام چھوڑنا اور دوسروں کے لیے دعا کرنی ہے، اور جنہوں نے نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کا نام ہماری طرف سے بھی جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جاتا ہے۔ اگر کوئی شخص سورت یاسین سورہ نمبر 36 کو پاک صاف کاغذ پر زعفران اور گلاب سے لکھ کر معطر موم جمع کر کے بازو پر یا گلے میں تعویذ کے طور پر باندھ لے تو وہ دوست دشمن سب کی نظروں میں عزیز و محترم ہو جائے گا، اور انشاءاللہ العزیز خلق خدا اس کے لیے مسر ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ یہ بھی بڑا خاص عمل ہے، آپ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے عمل بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے، تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں، انشاءاللہ وہاں سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے تو ہمارے دونوں چینل آپ کے سامنے آ جائیں گے، دونوں آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک ہدایت پوری کر دے۔